بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى على عباده الذين اصطفى. دعوت الى اللہ جل جلالہ، اس کی شان و عظمت کے حوالے سے ایک بات یہ ہے کہ دین کی دعوت دینا صدقہ ہے، اور صدقہ کی کیا شان ہے، اور یہ صدقہ ایسا ہے کہ ہر شخص یہ کر سکتا ہے۔ مالی صدقہ کتنے بیچارے کرنا چاہتے ہیں لیکن کر نہیں پاتے، اور دین کی دعوت ایسا صدقہ ہے جو ہر کوئی کر سکتا ہے۔ ایک مسئلہ سنا، دوسرے کو کہہ دیا، اللہ کی فضل و کرم سے صدقہ ہو گیا، اور کیا شان والا یہ صدقہ ہے۔ دو دلائل اللہ کی توفیق سے پڑھ چکے ہیں، آج تیسری دلیل سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ انہوں نے کہا، علیکم بالعلم، علم کو حاصل کرو، لا الہ الا اللہ۔ کون سا علم؟ کتاب و سنت کا۔ فإن طلبہ عبادہ، سو یقیناً اس کا طلب کرنا عبادت ہے۔ اللہ اکبر۔ وتعلمہ للہ حسنہ، اور اللہ کی رضا کے لیے اس کا سیکھا، اور اللہ کی رضا کے لیے اس کا سیکھنا نیکی ہے۔ وبذلہ لأہل قربہ، اور اس کے اہل لوگوں کو دینا یہ اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے، اس سے بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ وتعلیمہ لمن لا یعلمہ صدقہ، اور اسے نہ جاننے والے کو سکھلانا، اسے اس کی تعلیم دینا، یہ صدقہ ہے۔ والبحث عنہ جہاد، اور علم کی خاطر جستجو کرنا جہاد ہے۔ ومذاکرتہ تصبیح، اور اس کا مذاکرہ و مراجعہ یعنی دہرانا، اور اس کا مذاکرہ یہ تسبیح کا کرنا ہے، اور تسبیح کی شان اتنی زیادہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ کو مختلف قسم کے اعزاز عطا فرمائے۔ سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ، ان کے بارے میں آپ نے فرمایا، اعلم امتی بالحلال والحرام معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ، میری امت میں سے حلال اور حرام کو سب سے زیادہ جاننے والے معاذ بن جبل۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اللہ کی قسم میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ اتنی شان والے صحابی، اور انہوں نے یہ باتیں بیان فرمائی، اور انہی میں سے ایک بات جو ہم سن چکے ہیں کیا ہے، اور علم کا اسے سکھلانا جو اس کو نہیں جانتا کیا ہے، صدقہ ہے۔ اللہ ہمیں نصیب کرے۔ چوتھی دلیل حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ نے فرمایا، صفحہ 95 پر، ما تصدق عبد بصدقہ افضل من
मौइज़तिन याइज़ु बिहा इख्वानन लहू मुअमिनीन। नहीं कोई सदका बंदा कोई सदका नहीं करता जो उस सदका से ज्यादा फजीलत वाला हो। किस सदका से? कि आदमी अपने ईमानदार भाइयों को नसीहत करे। क्या मतलब? सारे सदकात में से सबसे ज्यादा फजीलत वाला सदका क्या है? अपने ईमानदार भाइयों को नसीहत करना। फयतफर्रकून, तो वो उससे जुदा हों। वक़द नफ़अहुमुल्लाहु बिहा, और अल्लाह ताला ने उस नसीहत से उनको फायदा दे दिया। ईमानदारों को नसीहत करना जिससे उन्हें फायदा हो जाए, ये तमाम सदकात में से क्या है? सबसे ज्यादा फजीलत वाला सदका है। अल्लाह इससे महरूम हम सबको, हमारे कुंबों, औलादों, बहन भाइयों, उनके कुंबों को न करे। शेखुल इस्लाम रहमहुल्लाह ने लिखा, शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्लाह ने लिखा, ये अंबियाए किराम और उनके वारिसीन का सदका है। और इसीलिए अल्लाह ताला, उनके फरिश्ते, समंदर की मछलियां और हवा के परिंदे क्या करते हैं? लोगों को खैर की तालीम देने वालों पर क्या करते हैं? पढ़ चुके हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। या अल्लाह, ये मौत तक इस काम से महरूम न फरमा। और फिर सुनिए, बार बार सुनिए, ये काम सिर्फ मस्जिद ही में नहीं, और ये काम सिर्फ उलमा ही नहीं, हर मुसलमान कर सकता है। एक बात का पता वही कह दे। और कोई मुसलमान ऐसा है जिसे एक बात का भी पता ना? मलिक साहब कोई है? और इल्म को छुपाने वाले पर अल्लाह उनमें से ना करे। अल्लाह ताला और सब लानत करने वाले लानत करते हैं। अल्लाह ऐसे बदनसीब लोगों में शामिल न फरमाए। मौला करीम अपने फजल करम से जो पढ़ा गया, सुना गया, उसमें से जो ठीक है उस पर अमल करना हमारे नसीब में फरमा, और जो गलती हुई कहने में, सुनने में, अपने फजल करम से उसको मुआफ फरमा। अल्लाह हमारी बीमारियों, परेशानियों, दुखों, गमों को दूर फरमा। नेक मुरादों, हाजात उनको अपनी रहमत से पूरा फरमा। अल्लाह दुखों को दूर करने वाला आपके सिवा कोई नहीं, परेशानियों को हटाने वाला आपके सिवा कोई नहीं, और मुरादों को पूरा करवाने वाला आपके सिवा कोई नहीं, करवाने वाला आपके सिवा कोई नहीं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ये डॉक्टर फजल इलाही साहब का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि नए आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैर।